नए पाकिस्तान में जहाँ बेशुमार चीज़ें ठीक करने की ज़रूरत है, वहाँ पे पाकिस्तान में ट्रैफिक रूल्स रेगुलेशन उसको भी बेहतर करने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ पे ट्रैफिक का निज़ाम इतना वर्स है कि हर रोज़ मल्टीपल एक्सीडेंट्स होते हैं, लोगों की ज़िंदगियाँ सड़क पे जाते हुए ख़तरे में डाल जाती हैं और हम हर रोज़ परेशान होते हैं कि ये मोटरसाइकिल, ये गाड़ियों वाले, ये बेतरतीब ट्रैफिक हमारे साथ क्या करने वाली है। हम तो खौफज़दा होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान से बाहर लोग यहाँ पे आते हैं, वो हमारी ट्रैफिक का हाल देख के, हमारी ट्रैफिक के मामलात देख के पाकिस्तान के बारे में बड़े परेशान होते हैं। पाकिस्तानी डायस्पोरा, हम कोशिशें कर रहे हैं कि हम उनसे राब्ते में आएँ, उनके मसाइल को हम हल करें पाकिस्तान में, लेकिन वो भी पाकिस्तान के मसाइल के बारे में बहुत कंसर्न्ड हैं। उनका ख्याल ये है कि दी पुअर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉज हेयर इन पाकिस्तान, जो मोटरसाइकिल पे यू टर्न्स लेते हैं, रॉन्ग साइड पे निकलते हैं, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की बेशुमार बड़े शहरों की जो बड़ी सड़कें हैं, वहाँ पे आपको पेडेस्ट्रियंस के लिए फुटपाथ नहीं मिलते, ज़ेब्रा क्रॉसिंग नहीं है। ये तो बड़ी बेसिक चीज़ें हैं, इस पे फोकस करने की ज़रूरत है, इस पे ख्याल करने की ज़रूरत है। हमारे एक दोस्त मैक्स बाबरी ये कहा करते हैं कि अगर किसी जगह पे ट्रैफिक लाइट येलो होने वाली है और आप रुक जाएं, तो आप यकीनन 7-8 ऐसे लोगों का रास्ता रोकते हैं जो ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन करने वाले हैं। दे माइट हॉन्क एट यू, लेकिन यू हैव डन समथिंग गुड एंड फील गुड अबाउट दैट एक्चुअली। हमारे एक दोस्त स्टॉकहोम स्वीडन से उन्होंने हमसे रब्ता किया और उन्होंने कहा कि वो भी पाकिस्तान के ट्रैफिक के मामलात में बड़े कंसर्न्ड हैं। उनकी कंसर्न आज हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं। महमूद अहमद भट्टी साहब हैं स्टॉकहोम स्वीडन से, एंड लेट्स आस्क हिम कि हाउ ही इज़ कंसर्न्ड अबाउट पाकिस्तानी ट्रैफिक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम महमूद अहमद भट्टी स्टॉकहोम स्वीडन से मैं आपसे बात कर रहा हूँ और मैं एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हूँ। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा जस्ट वन टीवी चैनल वालों का, जिन्होंने अपने चैनल के आगाज़ में ही, चैनल का स्टार्ट होते ही हम समंदर पार ओवरसीज़ पाकिस्तानी को याद रखा और जस्ट वन टीवी चैनल के ज़रिए हमारे नज़रियात और अपनी बातें पॉइंट आउट करने का मुझे मौका दिया गया। तो नाज़रीन, मैं आपसे कुछ ज़्यादा बातें नहीं कहना चाहता, तो चंद बातें कहूँगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, जिनकी तकरीर आपने भी सुनी होगी, उस तकरीर में उन्होंने वाकई ही कौम से बहुत अच्छे और बड़े ही शानदार वादे किए हैं और ये ऐसे वादे गुज़श्ता जो हुक्मरान जितने भी आए हैं उन्होंने कौम से कभी भी नहीं किए। उन्होंने बड़ी सादगी के साथ लोगों से बातें की और लोगों को बताया कि हम पाकिस्तान को नया पाकिस्तान कैसे बनाएंगे। तो उसमें उन्होंने जो भी नज़रियात अपने पेश किए, उससे मैं फ़ील करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द एक, अल्लाह करे, मैं दुआ गो हूँ कि हमारा प्राइम मिनिस्टर जैसे कह रहे हैं वैसे ही हो जाए, तो इंशाअल्लाह ताला एक नया पाकिस्तान बनेगा। और जैसे उनका पीटीआई का नारा है कि तब्दीली आई नहीं, तब्दीली आ गई है, तो मुझे यकीन है कि तब्दीली आएगी। उन्होंने बड़े ही सादे अंदाज में लोगों को बताया कि हम अपने पाकिस्तान को साफ़ करेंगे, हम अपने पाकिस्तान के कर्ज़ उतारेंगे और हम अपने पाकिस्तान की आवाम को वो सहूलतें देंगे जिनके बारे में वो सोच भी नहीं सकते। ऐसी सहूलतें, उन सहूलतों को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे की मिसाल दी। तो जैसा कि मैं स्वीडन से बिलोंग करता हूँ, तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जब से पाकिस्तान बना है तब से लेकर आज तक बहुत से हुक्मरान आए, बहुत सी हुकूमतें चेंज हुई, बहुत से हुक्मरानों ने बहुत अच्छे काम किए और बहुत सी हुकूमतों ने बड़े प्रोजेक्ट पे बड़ी डेवलपमेंट की, लेकिन आज तक मुझे अफसोस है कि आज तक एक ऐसा पॉइंट जिसको मैं पॉइंट आउट करने के लिए जस्ट वन टीवी का सहारा ले रहा हूँ, तो उस पर कभी किसी ने भी गौर नहीं किया। वो पॉइंट है पाकिस्तान में ट्रैफिक का बढ़ता हुआ रश। तो इंटरनेशनल सर्वे के मुताबिक यूरोप में जो शरह अमवात है हादसात की सूरत में, तो वो 0% है और पाकिस्तान में जो हादसात की
شرح موات ہے، حادثوں کی صورت میں روزانہ 200 افراد موت کا شکار ہوتے ہیں۔ اس پہ نہ تو آج تک کسی حکمران نے غور کیا ہے، نہ ہی میڈیا نے غور کیا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ جو حالات ہیں اور جو ملک کے میں جو تبدیلی ہے وہ حکومتیں نہیں لاتی، وہ عوام لاتی ہیں۔ اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ پچھلے سال ترکی میں فوج نے بغاوت کی تو اس وقت وہاں کے جو پریزیڈنٹ تھے انہوں نے اپنی عوام کو پکارا، اپنی مدد کے لیے عوام کو پکارا، اور عوام نے ان کی ایک آواز پہ کھڑے ہو کر فوج کی بغاوت کو کچل دیا۔ تو عوام تبھی کچھ کر سکتی ہے جب ہماری حکومت اسے کچھ شعور دے، اور شعور جو ہوتا ہے نا وہ کتابوں کے ذریعے، شاعروں کے ذریعے، سکولوں کے ذریعے اور مدرسوں کے ذریعے، اور سب سے بڑی بات میڈیا کے ذریعے۔ آج کل ہمارا میڈیا جو ہے وہ صرف اور صرف سیاسی سبجیکٹ پہ ٹاک شو کر رہا ہے، اور ہمارے جتنے بھی صحافی ہیں ماشاءاللہ وہ سب پیسہ کمانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ کسی کو ملک کی تبدیلی سے کوئی غرض نہیں، وہ اپنی رینکنگ کو دیکھتے ہیں، وہ اپنے پروگرام کی ریٹنگ کو دیکھتے ہیں، اور آئے دن 4 5 مہمانوں کو بلا کے تو جو شور و غوغا وہ کرتے ہیں وہ صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے کر رہے ہیں، حالانکہ میڈیا کا کام ہے عوام کو شعور دینا۔ تو اس سلسلے میں، ٹریفک کے سلسلے میں میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر پاکستان میں ٹریفک کم ہو جائے تو اس سے بہت سارے مسائل، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ میں نے کئی بار میں پاکستان جاتا ہوں تو وہاں پہ ایسا ہوتا ہے کہ ٹریفک پھنسی ہوئی ہے، اور ایون کہ وہاں کے لوگ ٹریفک کو ختم کرنے کے لیے پولیس والوں سے کوآپریشن نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ وہ ایک دوسرے سے جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں تک کہ میں نے بہت ساری ایمبولینس ایسی دیکھی ہیں جو ٹریفک میں پھنسی ہوتی ہیں، اور کوئی بھی انسان ان کو راستہ دینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں رہا تھا۔ تو ناظرین، پاکستان میں بہت ساری حکومتیں آئیں، انہوں نے ٹریفک کے جتنے بھی پولیس ملازم ہیں ان میں اضافہ کر دیا۔ پولیس بڑھانے سے کبھی بھی جرائم کی اور کرپشن کی کمی نہیں ہوتی۔ تو اس کی مثال میں آپ کو یہ دیتا ہوں کہ یورپ میں کوئی ٹریفک پولیس نہیں ہے، یہاں پہ ایک بھی کانسٹیبل ٹریفک پولیس کا نہیں ہے۔ یہاں پہ لوگوں کو شعور ہے، اور لوگ ہی ٹریفک کے جو رولز ہوتے ہیں ان کی پاسداری کرتے ہیں، ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پہ سڑکیں خالی ہوتی ہیں۔ تو میرے پاس میں ایک محب وطن پاکستانی ہونے کے ناطے اپنے حکمرانوں کو، پرائم منسٹر عمران خان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر میرے پاس ایک ایسا پروجیکٹ ہے، میرے پاس ایک ایسا جامعہ منصوبہ ہے کہ اگر مجھے موقع دیا جائے تو اس پروجیکٹ سے، اس منصوبے سے یا اس عمل سے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ 1 سال کے اندر اندر تمام پاکستان کا جو ٹریفک کا رش ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے لیے بہت ساری ہمیں چینجز لانی پڑیں گی، بہت ساری تبدیلیاں کرنی پڑیں گی۔ تو میں حکومت سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ مجھے موقع دیں، اور میں پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔